राय नहीं इसमें कि बलूचिस्तान इस टाइम सीरियस चैलेंजेस का सामना कर रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले मीर सरफराज अहमद बुगटी बलूचिस्तान के बिला मुकाबला नए वज़ीर आला मुंतखब हो गए हैं। 43 साला सरफराज अहमद बुगटी का ताल्लुक़ बलूचिस्तान के ज़िला डेरा बुगटी से है। वो 1 जून 1981 में बुगटी कबाइल के बासर वडीरे गुलाम कादरी मुसव्वरी बुगटी के यहाँ पैदा हुए। इनके वालिद जनरल ज़ियाउल हक के दौर में मजलिस शोरा के रुकन रहे। बाद अज़ां बेनज़ीर भुट्टो के दौर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाबस्ता हुए। सरफराज अहमद बुगटी कबीले के ज़ैली शाह मुसव्वरी की सरबराही करने वाले ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। इनके चचेज़ाद भाई मोहम्मद शरीफ बुगटी कबीले के मुसव्वरी शाह के साथ साथ ज़ैली शाहों के सरबराह भी रहे हैं, जिन्हें चीफ ऑफ मुक़द्दम बुगटी कहा जाता है। ये नवाब के बाद दूसरी अहम पोजीशन समझी जाती है। सरफराज बुगटी के वालिद साबिक गवर्नर और साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब अकबर बुगटी के इत्तेहादी थे। ताहम 80 के दिहाई के आखिर में इनके मुखालिफ बन गए और उस वक्त बुगटी कबीले के ज़ैली शाह किलपर से ताल्लुक़ रखने वाले अमीर हमजा किलपर और नवाब बुगटी के रिश्तेदार मीर हमदान राहिजा बुगटी के साथ मिलकर नवाब अकबर बुगटी के खिलाफ सियासी इत्तेहाद बनाया। इससे कबल नवाब अकबर बुगटी और उनके बेटे और ख़ानदान के दिगर अहम अफराद कौमी व सूबाई असम्बली के नशिस्तों पर बिला मुकाबला मुंतखब होते आ रहे थे, लेकिन सन 1988 के इंतखाबात में गुलाम कादिर बुगटी और उनके सियासी इत्तेहादियों ने पहली बार नवाब अकबर बुगटी को चैलेंज किया। इस तरह सरफराज अहमद बुगटी का ख़ानदान नवाब अकबर बुगटी के सियासी मुखालिफिन के तौर पर उभरा और आज तक नवाब बुगटी और उनके ख़ानदान के दरमियान ये सियासी और कबायली मुखासमत जारी है। हालिया इंतखाबात में उन्होंने नवाब अकबर बुगटी के पोते गहराम बुगटी को शिकस्त दी, जबकि गुज़श्ता इंतखाब में गहराम बुगटी से उन्हें शिकस्त हुई। सन 1988 में सरफराज बुगटी के वालिद गुलाम कादिर बुगटी ने नवाब बुगटी के बेटे सलीम बुगटी के खिलाफ कौमी असम्बली की नशिस्त, जबकि इनके साथी अमीर हमजा किलपर बुगटी ने सूबाई नशिस्त पर नवाब अकबर बुगटी के मुकाबले में इंतखाब लड़ा। इसके बाद इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गई। सन 1991 में अमीर हमजा किलपर बुगटी का कत्ल हुआ तो उनके ख़ानदान ने नवाब बुगटी पर इल्ज़ाम आयद किया। कुछ महीनों बाद नवाब अकबर बुगटी के बेटे सलाल बुगटी का कत्ल हुआ तो डेरा बुगटी में हालात कशीदा हो गए और मुसव्वरी और किलपर कबाइल समेत नवाब बुगटी के मुखालिफिन को डेरा बुगटी छोड़ना पड़ा। सरफराज बुगटी का ख़ानदान मुल्तान और डेरा गाजी खान मुंतकिल हो गया। सन 2002 की दिहाई के अवाइल और वस्त में जब नवाब अकबर बुगटी और परवेज़ मुशर्रफ हुकूमत के दरमियान इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए तो सरफराज बुगटी और उनके ख़ानदान ने हुकूमत की हमायत की। नवाब अकबर बुगटी ने हुकूमत की हमायत और डेरा बुगटी में फोर्सेस की आमद के लिए ज़िम्मेदार ठहराते हुए कबायली लश्कर भेजकर सरफराज बुगटी के वालिद, बड़े भाई और चचा को डेरा बुगटी के इलाके फैलाव से पकड़कर कई माह तक निजी जेल में कैद रखा। ताहम मार्च 2005 में नवाब अकबर बुगटी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक कार्रवाई की। उनके किले को राकेटों और भारी असलहे से निशाना बनाया। नवाब अकबर बुगटी को इलाका छोड़कर पहाड़ों की तरफ जाना पड़ा। इस तरह सरफराज बुगटी के वालिद और बाकी रिश्तेदारों को रिहाई मिल गई। नवाब अकबर बुगटी के कत्ल के बाद परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुकूमत ने नवाब बुगटी के मुखालिफिन को वापस डेरा बुगटी में बसाना शुरू किया। नवाब बुगटी के ख़ानदान की बजाय उनके मुखालिफिन को सियासी मंजरनामे पर आगे लाने का फैसला किया। सन 2008 के इंतखाबात में डेरा बुगटी से बलूचिस्तान असम्बली की नशिस्त पर सरफराज बुगटी के चाचाजाद भाई तारिक हुसैन मुसव्वरी को इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल रही, जबकि सरफराज बुगटी और उनके वालिद ने तारिक हुसैन मुसव्वरी की मुखालिफत की। तारिक मुसव्वरी बुगटी के मुकाबले में कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए जाते हुए सरफराज बुगटी और उनके वालिद को डेरा बुगटी की डोली चेक पोस्ट पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने रोका। इन पर तशद्दुद हुआ, जिससे सरफराज बुगटी के हाथ की हड्डी फ्रैक्चर भी हुई। बाद अज़ां उन्होंने हाई कोर्ट से रुजू करके तहफ़्फ़ुज़ मांगा। इसके बाद सरफराज बुगटी और उनके वालिद मुश्किलात का शिकार रहे। तो सरफराज बुगटी ये कह चुके हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन्हीं इख्तिलाफात की बिना पर उन्हें और उनके वालिद को गिरफ्तार किया और कई माह तक नामालूम मकाम पर रखा। इस तरह खुद सरफराज बुगटी और उनके वालिद भी लापता अफराद में शामिल रहे हैं। सरफराज बुगटी ने एक इंटरव्यू में इस हवाले से बताया था कि परवेज़ मुशर्रफ दौर में उन्हें कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में डिफेंस स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ की तालीम
2 سیمسٹر پڑھنے کے بعد ادوری چھوڑنا پڑی۔ انہوں نے لارنس کالج مری سے تعلیم مکمل کرنے کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی میں داخلہ لیا تھا۔ وہ پہلی مرتبہ سن 2012 میں ذرائع ابلاغ کے سامنے اس وقت آئے جب سپریم کورٹ میں انہوں نے اپنے چچزاد بھائی اور اس وقت کے رکن صوبائی اسمبلی طارق مصوری بگٹی کے خلاف سپریم کورٹ میں از خود نوٹس کیس میں پیش ہو کر الزام لگایا تھا کہ طارق مصوری نے 2 قبائل کے درمیان جھگڑے کے تصفیے میں 13 لڑکیوں کو ونی میں بھیجا۔ اس کیس کی سماعت اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان افتخار احمد چودھری کوئٹہ رجسٹری میں کر رہے تھے۔ سرفراز بگٹی کے اس کیس کا مقصد بنیادی طور پر 2013 کے انتخابات میں طارق مصوری کے لیے مشکلات پیدا کرنا تھا، اور پھر تب اسٹیبلشمنٹ کی حمایت طارق مصوری کے بجائے سرفراز بگٹی کو حاصل ہو گئی۔ پھر وہ سن 2013 کے انتخابات میں پہلی بار آزاد حیثیت سے بلوچستان اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے اور پھر نون لیگ میں شامل ہوئے۔ وہ ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ کی سربراہی میں مسلم لیگ نون، نیشنل پارٹی اور پختونخوا میں مخلوط حکومت میں وزیر داخلہ بنے۔ سیاسی منظر نامے پر نمایاں ہوئے۔ باقی وزراء اور حکومتی حکام کے برعکس سرفراز بگٹی بلوچ مسلح تنظیموں اور عسکریت پسندوں کے خلاف کھل کر بولتے رہے۔ سرفراز احمد بگٹی 2013 سے 2018 تک ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ اور نواب ثناء اللہ زہری کی حکومت میں وزیر داخلہ بلوچستان رہے۔ سن 2018 کے اوائل میں نواب ثناء اللہ زہری کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک اور نون لیگ میں بغاوت کر کے بلوچستان عوامی پارٹی باب کی تشکیل میں پیش رہے۔ سن 2018 کے عام انتخابات میں باب کی حکومت بنی، تاہم سرفراز بگٹی ڈیرہ بگٹی سے بلوچستان اسمبلی کی نشست پر نواب اکبر بگٹی کے پوتے گہرام بگٹی سے شکست کھا کر صوبائی اسمبلی سے باہر ہو گئے۔ تاہم وہ ستمبر 2018 میں سینٹ کی ایک حالی نشست پر ضمنی انتخابات میں کامیاب ہو کر سینیٹر منتخب ہوئے اور 2021 میں باب کے ٹکٹ پر 6 سال کے لیے دوبارہ سینیٹر بنے۔ وہ ایوان بالا کی قائمہ کمیٹیوں برائے امور داخلہ، خارجہ، پیٹرولیم اور استحقاق کمیٹیوں کے رکن رہے۔ سرفراز بگٹی اگست 2023 میں انوار الحق کاکڑ کی کابینہ میں نگراں وفاقی وزیر داخلہ بنے۔ تاہم دسمبر کے وسط میں انتخابی شیڈول کے اعلان سے صرف چند گھنٹے پہلے انہوں نے اپنا عہدہ چھوڑ کر انتخاب لڑنے کا اعلان کیا۔ انہوں نے 18 دسمبر کو بلوچستان کے علاقے کیچ میں آصف علی زرداری کی موجودگی میں ایک ورکرز کنونشن کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ 8 فروری کے انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر BP10 ڈیرہ بگٹی سے دوبارہ بلوچستان اسمبلی کے رکن بنے۔ سرفراز بگٹی کی اپنے چچزاد بھائی طارق حسین مصوری سے سیاسی مفاہمت ہو چکی ہے، تاہم سیاست اور قبائلی دونوں میدانوں میں آج بھی ان کا مقابلہ نواب اکبر بگٹی کے خاندان سے ہے۔ نواب اکبر بگٹی کے پوتے برہم داغ بگٹی، شاہ زین بگٹی اور گہرام بگٹی ان کے مخالفین ہیں۔ دہائیوں سے چلی آ رہی جنگ سرفراز احمد بگٹی اور نواب اکبر بگٹی خاندان کے درمیان 4 دہائیوں سے چلی آ رہی سیاسی اور قبائلی جنگ میں سن 2006 میں نواب اکبر بگٹی کی موت کے بعد تشدد کا عنصر واضح دیکھا گیا۔ سرفراز بگٹی 2016 میں اپنے آبائی علاقے بیکٹر میں بم دھماکے میں بال بچے۔ اس سے پہلے 2008 میں ان کے والد کے گھر پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا تھا، جس میں ایک خاتون ہلاک جبکہ ان کے والد کے 2 محافظوں سمیت 5 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ کے قریبی خلقوں کے مطابق سرفراز بگٹی پر اب تک 17 حملے ہو چکے تھے۔ سرفراز بگٹی اپنے اور اپنے قریبی ساتھیوں پر ہونے والے حملوں کے لیے نواب اکبر بگٹی کے پوتے برہم داغ بگٹی کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ وہ بارہا الزام عائد کر چکے ہیں کہ برہم داغ بگٹی نے بلوچستان ریپبلکن آرمی کے نام سے مسلح تنظیم بنا کر نہ صرف ریاستی اداروں اور اہداف بلکہ اپنے قبائلی مخالفین کو بھی نشانہ بنایا۔ دوسری جانب نواب بگٹی کا خاندان سرفراز بگٹی پر اپنے مخالفین کے خلاف ریاستی اور حکومتی حمایت سے نجی ملیشیا چلانے کا الزام عائد کرتا ہے۔ سن 2013 میں نواب اکبر بگٹی کے پوتے اور بگٹی قبیلے کے سربراہ نواب علی بگٹی نے بلوچستان ہائی کورٹ میں دائر درخواست پر الزام عائد کیا تھا کہ سرفراز بگٹی اور ان کے والد غلام قادر مصوری بگٹی نے امن لشکر کے نام پر غیر قانونی نجی ملیشیا قائم کی ہے۔ تاہم سرفراز بگٹی کا موقف ہے کہ یہ امن لشکر ہے، جس کی مدد سے وہ دہشت گردوں کے خلاف اپنا اور اپنے لوگوں کا دفاع کر رہے ہیں۔